हम पाकिस्तानी मौक़िफ़ की मुकम्मल तायीद करते हैं और अब ये जानते हैं कि ये सूरत हाल बनी क्यों, ये सारा वाक़या क्यों हुआ। कुछ यज़ीदी मौलवी इस सारी सूरत हाल के ज़िम्मेदार हैं, इस सारी सूरत हाल के पीछे उनकी साजिश है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सलामुन अलैकुम मोमिनीन इकराम, उम्मीद है आप सब खैर व आफियत से होंगे। आज की वीडियो एक इंतहाई अहम वीडियो है पाकिस्तान के मौजूदा हालात के हवाले से, इस ख़ित्ते के हालात को लेकर, यानी एशिया, मिडल ईस्ट, ईरान, इराक़, इन सारे हालात जो यहाँ पर चल रहे हैं उसके बारे में आज हम बात करेंगे। और तमाम मोमिनीन को चाहिए कि इन हालात से बाखबर रहें। उसकी वजह यह है कि इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम का फ़रमान है कि उन्होंने जो अपने शिया की निशानी बताई उसमें एक निशानी ये भी थी कि अल आलिमु बे ज़माने ही, कि वो ज़माने के हालात से बाखबर रहता है। तो इन वाक़यात से आपको चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा बाखबर रहा करें कि इस वक्त जो सबसे ज़्यादा ख़बर मीडिया पर चल रही है, सोशल मीडिया पर चल रही है, ज़ुबान ज़द-ए-आम है, वो पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात को लेकर है, जो कि इस वक्त इंतहाई कशीदा हैं। कि गुज़िश्ता रात ईरान की जानिब से पाकिस्तान के सूबा बलोचिस्तान के इलाके पंजगोर, जो कि सरहदी इलाका है, ईरान की सरहद के करीब है, वहाँ पर उन्होंने फ़िज़ाई हमला किया। सबसे पहले तो बहसीयत पाकिस्तानी हम इस अमल की भरपूर मज़म्मत करते हैं कि ये किसी सूरत काबिल कबूल नहीं है कि सरहद की ख़िलाफ़ वर्जी करते हुए कोई इस तरह की हरकत करे। और पाकिस्तानी दफ्तर ख़ारजा की तरफ से भी इसकी शदीद मज़म्मत की गई है। बयान दिया गया है कि पाकिस्तान एक दहाई से इन तकफ़ीरी और दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ लड़ रहा है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि ऐसा अमल किया जाए। अभी सफारती तौर पर भी क़ता ताल्लुक़ी कर दी गई है। पाकिस्तान ने अपना सफ़ीर वहाँ से वापस बुलवा लिया है और यहाँ ईरान के सफ़ीर को कह दिया है कि आप भी यहाँ से वापस जाएँ। हम पाकिस्तानी मौक़िफ़ की मुकम्मल तायीद करते हैं और अब ये जानते हैं कि ये सूरत हाल बनी क्यों, ये सारा वाक़या क्यों हुआ, कैसे हुआ, इस पर बात करेंगे। और आपको मैं एक बात बताऊं कि कुछ यज़ीदी मौलवी, कुछ तकफ़ीरी सोच रखने वाले अनासिर इस सारी सूरत हाल के ज़िम्मेदार हैं, इस सारी सूरत हाल के पीछे उनकी साजिश है। ये मैं आज आपको बताऊंगा कि 4 जनवरी 2024 ईरान के शहर किरमान में एक इंतहाई अफसोसनाक सानहा हुआ शहीद क़ासिम सुलेमानी की बरसी पर, जिसके नतीजे में 100 से ज़ायद शहरी वहाँ पर शहीद हुए, लुक़्मा अजल बने। उसके बाद ये एक बहुत बड़ा धचका था ईरान को, क्योंकि ऐसे वाक़यात पहले भी वहाँ पर होते रहे माजी में, लेकिन इसके बाद, इस सानहे के बाद उन्होंने अपनी एक पॉलिसी बनाई। उन्होंने ग्रैंड ऑपरेशन शुरू किया इन वाक़यात में मुलव्वस लोगों के ख़िलाफ़। और इस सानहे में मुलव्वस जो एक मास्टर माइंड था उसको पकड़ा गया। उसका ताल्लुक़ ताजिकिस्तान से था, उसकी डुअल नेशनैलिटी थी, ताजिकिस्तान का भी उसके पास पासपोर्ट था और एक पासपोर्ट उसके पास इसराइल का था। उसके बाद इन्हें मज़ीद ये मालूम हुआ कि इस वाक़े में मुलव्वस कुछ अनासिर इराक़ में छुपे हुए हैं और उनकी मालूमात के मुताबिक, अब मालूम नहीं कि इसमें कितनी सदाकत है, उनका ये बयानिया है कि एक तंजीम जिसका नाम जैश अल अदल है, उसका एक ग्रुप पाकिस्तान के उस इलाके में है जहाँ पर इन्होंने ये कार्रवाई की। और वहाँ के सूबे कुर्द में भी ये हमला किया, जो कि ख़ित्ते के अमन के लिए एक इंतहाई ख़तरनाक अमल है जो इन्होंने ये किया है। लेकिन मैं आपको एक मौलवी का क्लिप दिखाता हूँ, एक मौलवी का बयान सुनाता हूँ कि जो ऐसा बयान माजी में दे चुका है हाल ही में, कि जो पाकिस्तान के इमेज को जिसने ख़राब किया है और ऐसे नासिर के ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए। वो मौलवी कहता है कि मैंने ईरान में अपने बहुत से बलोच छोड़ दिए हैं जिन्होंने उनकी नींदें हराम की हुई। अगर ईरान हमला करे, खुदा न खास्ता, वो करेगा भी नहीं, इसलिए कि मैंने इतने बलोच वहाँ छोड़ा है कि इंशाअल्लाह उनकी नींद उन्होंने हराम की। अब मुझे आप ये बताएं, इंसाफ से ये बात बताएं कि क्या ये रियासत को चैलेंज नहीं है? इस बयान से वो क्या साबित करना चाहता है? यानी वो खुद इकरार कर रहा है कि मैंने ये काम किया है। क्या ये खिलाफ वर्जी नहीं है कवानीन की? ऐसे लोग पाकिस्तान के लिए नदामत का बायस हैं, पाकिस्तानी हुकूमत के लिए ये लोग मसला बनते हैं कि ये अपनी तकरीर में जो इसने इकरार किया है, ये खुद इकरार कर रहा है कि मैंने ये काम किया है। तो ऐसे अनासिर के ख़िलाफ़ भी कार्रवाई होनी चाहिए कि जो पाकिस्तान की हर सतह पर बदनामी का बायस बन रहे हैं। और मैं खुद कुछ नहीं कह रहा, मैं अगर कोई कहूँगा तो लोग कहेंगे कि किसी तासुब में ये बात कर रहा है। आप इस तंजीम का नाम गूगल पर लिखें, जैश अल अदल, जो कि कहा गया है कि इसका ग्रोथ है यहाँ पर, आपको पता चल जाएगा कि उसका ताल्लुक़ किस जमात से है।
ہمیں تو کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، آپ گوگل پر خود پتہ کر سکتے ہیں، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ شدت پسند کس سوچ سے تعلق رکھتے ہیں۔ ایسی شدت پسندی کسی مسلک میں ہو، کسی جگہ پر بھی ہو، یہ اسلام کے لیے بدنامی کا باعث ہے، پاکستان کے لیے بدنامی کا باعث ہے، اور پاکستانی حکومت کو خاص طور پر یہ چاہیے کہ اس چیز کو اپنی اولین ترجیح بنائیں کہ جو اس طرح کے عناصر ہیں ان کے خلاف کارروائی کی جائے، خاص طور پر تکفیری سوچ رکھنے والے لوگ، ان کی وجہ سے بڑا نقصان ہوا ہے، یہی سارے فساد کی جڑ ہیں، انہی کی وجہ سے سارے مسائل بنتے ہیں، اور یہ وہ لوگ ہیں کہ جو پاکستان کے امیج کو خراب کرنے کی پوری کوشش کر رہے ہیں، بلکہ کر رہے ہیں، موجودہ بھی کر رہے ہیں۔ کہ ابھی آپ نے دیکھا کہ پارا چنار میں جو کچھ ہوا، ان واقعات میں ملوث جو مجرم تھے ان کے خلاف کارروائی بہت ضروری ہے، ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، جو کہ ابھی تک نہیں ہوئی۔ ہو سکتا ہے ہمارے ادارے ان مجرموں کو پکڑنے کی پوری کوششیں کر رہے ہوں، لیکن ان کے خلاف کارروائی بے حد ضروری ہے۔ اور ایسے مولوی جو اس طرح کی تقریریں کرتے ہیں، جو اس طرح کی تنظیمیں بناتے ہیں کہ جو ریاست کے اندر ایک ریاست ہونے کا وہ دعویٰ رکھتی ہیں اور کوشش کرتی ہیں، ان کو بھی بند ہونا چاہیے، کیونکہ جب تک یہ چیزیں چلتی رہیں گی، جب تک یہ حرکتیں ہوتی رہیں گی، تب تک پاکستان میں امن و امان کا مسئلہ رہے گا۔ کہ ایران کے اس عمل کی مذمت کرتے ہیں ہم، یہ بالکل قابل قبول نہیں ہے کہ پاکستانی سرحدوں میں کوئی اس طرح کی حرکت کرے۔ جتنی بھی مذمت کی جائے اس عمل کی کم ہے، کیونکہ ہمیں اپنے وطن سے محبت ہے، ہمیں اپنے وطن سے پیار ہے، ہمیں یہ ملک عزیز ہے، اس کا امن سب سے زیادہ عزیز ہے۔ اسی لیے تو ہم ایک عرصے سے ان تکفیریوں کے خلاف آواز اٹھا رہے ہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جو ہمارے وطن عزیز کے امن کو خراب کرتے ہیں، ان کے خلاف کارروائی بھی اتنی ضروری ہے۔ اور ابھی الیکشن ہوں گے، اس کے بعد جو حکومت آئے گی، جو بھی حکومت ہو، جس پارٹی کی مرضی ہو، ہماری ان سے بھی یہ مطالبہ ہوگا، ہماری درخواست ہوگی کہ جہاں آپ کے منشور میں اور بہت سی چیزیں ہوں گی، اکانومی کے لیے آپ کام کریں گے، دیگر معاملات کو آپ دیکھیں گے، وہاں پر آپ کی اولین ترجیح یہ ہونی چاہیے کہ جو اس طرح کے عناصر فرقہ واریت پھیلاتے ہیں یا جو اس طرح کے بیانات دیتے ہیں جن سے پاکستان کا امیج خراب ہوتا ہے، ان کے خلاف کارروائی کی جائے، اور اس چیز کے فرق کو واضح کیا جائے کہ پاکستان کا خیر خواہ کون ہے، پاکستان سے محبت کس کو ہے، محب وطن کون ہے، اور اس کی جڑیں کھوکھلی کرنے والا کون ہے، وہ کس سوچ سے تعلق رکھتے ہیں۔ اور وہ یقیناً آپ کو پتہ چل جائے گا، کیونکہ حقائق دنیا کے سامنے آ چکے ہیں۔ ہر پاکستانی کی اولین ترجیح پاکستان کا امن اور اس کی ترقی و خوشحالی ہونا چاہیے، اور یہ اسی صورت میں ممکن ہوگا کہ جب پاکستان کے تعلقات سفارتی طور پر تمام ممالک سے بہترین ہوں گے، ان کے ساتھ ٹریڈ ہوگی، لیکن اس کے لیے یہ کمپرومائز کبھی نہیں کیا جا سکتا کہ کوئی ہماری سرحدوں کی خلاف ورزی کرے۔ ایسی حرکت جو بھی کرے گا ہم اسے کنڈیم کریں گے، اور شیعہ پاکستان کا خاص طور پر یہی حق بنتا ہے کہ وطن سے محبت مومن کی علامت ہے، امام حسین علیہ السلام کا فرمان بھی ہے۔ ہم پاکستان کے اداروں کے بالکل ساتھ ہیں انشاءاللہ، اور انشاءاللہ پاکستان کی پروردگار خیر فرمائے گا۔ پاکستان زندہ باد، حسینیت زندہ باد، یزیدیت مردہ باد۔ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔